से अलग है सब से जुदा, सुनो एक नई आवाज, बातें नई है नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ नया है ये। अस्सलाम वालेकुम। खैर मकदम है आप सबका आपके अपने प्रोग्राम पेश कदम में। आज आपके साथ है आपकी दोस्त हिलाला और मैं हूं आपका दोस्त अशफाक। आज आप सुनेंगे बच्चों की जुबानी एक कश्मीरी गाना और लो बीपी को कंट्रोल करने की बात भी होगी। मगर हमेशा की तरह सबसे पहले रुख करते हैं हमारी आज की कवर स्टोरी की ओर। दोस्तों, आप सब तो जानते ही हैं पिछले कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है। वैसे बारिश किसको पसंद नहीं है, मगर जब ऐसे मौके पर बारिश हो जब उसकी जरूरत न हो तो नताइज ठीक नहीं होते। इसी मौजू पर सुनते हैं उमर बाला और सज्जाद की तैयार करदा रिपोर्ट उमर बाला की जुबानी। इस साल गैर मुतवक्का बारिशों के नतीजे में जहां पूरे कश्मीर में तशवीश की लहर दौड़ गई, वहीं कुछ इलाकों में इन बारिशों के नतीजे में बहुत तबाही मच जाने के इतलात मिल रहे हैं। जहां तक कस्बे अवंतीपोरा की बात है, यहाँ न सिर्फ किसानों की फसल बहुत हद तक शदीद बारिश के नजर हो गए, बल्कि कई कुंभों के मकानात को भी नुकसान हुआ। इस हवाले से हमने अवंतीपोरा के चंद बाशिंदों के तासरात जानने की कोशिश की। इम्तियाज फसलस वारिया नुकसान कि जमींदार बोए करान अम सतन फसल उम्मीद वारियन कि आज बेरोजगारी गोडनिच अत फसलस पे तिमन रोजगार तम दपान गए फसल नेर हेको कह तजारत हेको कर खास कर गर जमीन कि बहुत ऑलरेडी पान तह बेरोजगार यूत जमीन कि दपान कह नत कह प्लानिंग करो दुकान रसा त्रो बेरोजगारी गि दूर तव मूजूब रूद पे अम गए नुकसान। शदीद बारिशों का सिलसिला पिछले एक माह में वक्फे से जारी रहने से न सिर्फ इक्तिसादी नुकसान लाहक हुआ, बल्कि समाजी तौर पर भी इन बारिशों ने कई कुंभों को मुतासिर किया। बाज लोगों ने शादियों की तकरीबात या तो मुलतवी या मनसूख की और बाज लोगों ने कुछ दीगर समाजी तकरीबात को टालने में ही आफियत समझी। कुछ लोगों का ये मानना है कि वो फसलों को नुकसान होने के नतीजे में शादी के तकरीबात को मुख्तसर करने पर मजबूर होंगे। गुलाम रोजो मूत और अम खतर यह तिलगोगल अगर रूद पे फसल नेर असल मतलब वन खानदर कर रोजगार पन पकन मगर रूद सत गई खराबी तिलगोगल गो सोरे खराब। नाव जावेद अहमद बाबा यम रूद सत गई खराबी कह प्लानिंग बनावन कर ताकि रूदन दित कुन हिसाब बनाने कुन तरीक दित कम कर फसल किन गो तबाही यम किन मतलब पन्निस पानस बासन कि अगर मौसम ये रूद ये बन कहें त। बशीर अहमद पिंसू को अपने बाल बच्चों समेत अपने हमसाया के घर में रहना पड़ा। जब मुसलसल बारिश के नतीजे में पस्सी गिराने से इसके मकान का एक हिस्सा मुतासिर हुआ। डंग दितमुत पन्निस लागतस पे दितमुत मतलब गवर्नमेंट करो लटि टाउन वाले लटि मे दीतो ये डंग यमो कोर गोरा मे तकरीबन दितमुत दरखास्त दून हथ ये सो बारिश पे हेन कालस डंगाव नीरत मे गो मकान क्रेक यथ मज ज कमर बिल्कुल तैयार वनकस वस पे खर वो कर मतलब बह गयस MLA गई तहसीलदार साहबस तस SP तव मौकस अत सारी मौकस मे अत वनकस बसान कहन ये मकानस मज वन वोत मे आज यम 8 दह पत पकान अत कह गोरा गसान कहें बे कोर त्रे निशान कर वो पाई बस बिल्कुल न मुलाजिम न बिल्कुल बेकार इंसान वन अगर कह मेहरबानी ग गवर्नमेंटस कर पे हमदर्दी।
और जब हमने बात की टाउन वेलफेयर कमेटी के चेयरमैन से तो इनके तासरात कुछ इस तरह से थे। मोहम्मद लतीफ भट्ट, चेयरमैन टाउन वेलफेयर कमेटी अवंतीपुरा। और हाल ही ये बारिश वेदर खराब गो, काफी बारिश आई और स्पेशली जमींदारन गो काफी नुकसान। थजवान वावन आमिक टाइमस पे और ओत्र पे सैलाब पोजिशन गई, सैलाब तोत क्या हदस तान, तम थजवान गई सारी खराब। और प्रोडक्शन सोन पैडी सारे खुद पैडी दान ये वन और सह नामुमकिन, तमिक फसल गो काफी हदस तान गो मुतासिर। जमींदार काफी जमींदार तम आयल सीड्स तुलगुगल वन सह जमीनस मजे और अम आब सह वरान या ग्रीन ग्रास कवन खतर गवन खतर घास वास वोमुत सह गो तबाह। और अवंतीपोरा टाउन यह गो ज्यादा मुतासिर अमुक और यह मे बासान ये पैडी प्रोडक्शन नेर सैनिस एरिया मज क्या। अत सिलसिलस मज रेवन्यू डिपार्टमेंट रिलेटेड तहसीलदार सबस नीस ओत्र दौरस ते आम सैलाब सह आय मकान 2-3 गो नुकसान। तथ मे खास कर बशीर अहमद पींसू टिल डेट पन्नस मकानस मज बसान कह अब्दुल सलाम पींसू बे गुलाम महमद भट्ट हरपोरस मज तम गो मकान नुकसान। और तहसीलदार सबस वोन मे कि सैनिस फसलस वो काफी नुकसान और इन वोल सोन सीजन हार्वेस्टिंग वन पैडी सह गि मुकम्मल कह तो और न बन ये खास कर दान कह तो यह मुश्किलात काफी सान जमींदार बायन। हम उम्मीद करते हैं कि मुतल्लिका हुकाम इस सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं और जल्द ही इस बारे में कुछ ठोस इकदाम उठाए जाएंगे। ये तो थी बारिश से मुतालिक कुछ अहम बातें। अब जरा आगे चलें। जी बिल्कुल। हमारे नौनिहाल बच्चों में टैलेंट की कोई कमी नहीं, बस जरूरत है उन्हें एक मौका देने की। यही मौका मिला कैट स्कूल अनंतनाग के बच्चों को, जो आज आपके सामने पेश करेंगे अपना टैलेंट। वाह, गाना सुनकर तो बहुत अच्छा लगा। दोस्तों, पिछले हफ्ते इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अपनी नवियत की एक मुनफरिद कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई, जिसकी मजीद तफसील के लिए बात करते हैं जर्नलिज्म के स्टूडेंट जुबैर मुश्ताक से। हिलाला, सबसे पहले जो खास बात थी इस सेमिनार की वो ये थी कि ये सेमिनार पूरी तरीके से स्टूडेंट्स ने खुद ऑर्गेनाइज किया था और इस सेमिनार का जो टॉपिक था वो था मीडिया डिस्कोर्स इन कश्मीर एंड इट्स एंगेजमेंट्स विद पॉलिटिकल एंड रिलीजियस वर्ल्ड। इस सेमिनार का मेन मकसद ये था कि हम लोग जनरेट कर सके एक डीपर अंडरस्टैंडिंग कि कैसे लोकल मीडिया कश्मीर में काम करता है और कैसे ये मुख्तलिफ थीम्स के साथ थीम्स को हैंडल करता है।
ہمارا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ جو ڈسکشنز ہوتے ہیں یہ نہ صرف کارآمد ہوتے عام لوگوں کے لیے بلکہ میڈیا پروفیشنلز اور اکیڈمیشنز کے لیے بھی. شکریہ زبیر. چلیے دوستو اگلے سیگمنٹ کی اور چلتے ہیں. آپ سب تو جانتے ہی ہیں ملال ہم سب کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سے ہو جاتا ہے، مگر دوستو اس ملال کو کیسے دور کیا جائے اس بات پر غور کرنے کی بہت ضرورت ہے. ایسا ہی کچھ ہوا تھا زارا اور ثنا کے بیچ، اور ان کے اس ملال کے بارے میں ہماری صحافی بسما نے ان سے بات کی. آپ کا نام؟ میرا نام ثنا ہے. اور آپ کا؟ زارا. اچھا تو ثنا آپ ہمیں بتائیں اپنی اور زارا کی دوستی کے بارے میں. ہم یہیں کالج میں دوست بنے، پہلے دن سے ہی ہمارے بیچ کچھ رشتہ سا بن گیا اور آج ہم بہت گہرے دوست ہیں اور زارا میری سب سے اچھی دوست ہے. زارا آپ کیا کہنا چاہیں گی اس پیاری سی دوستی کے بارے میں؟ دراصل میرا مزاج کچھ ایسا ہے کہ میں جلدی سب کے ساتھ گل مل نہیں جاتی اور مجھے دوستی کرنے میں تھوڑا وقت لگتا ہے، لیکن جیسا ثنا نے کہا کہ ہماری دوستی پہلے سے کالج میں شروع ہو گئی اور انشاءاللہ آگے بھی ہم لوگ بہت اچھے دوست رہیں گے اور ماشاءاللہ ہم لوگ اس وقت بھی بہت اچھے دوست ہیں. کچھ وقت پہلے آپ دونوں کے بیچ کچھ ملال ہوا تھا، زارا آپ کیا بتانا چاہیں گی اس ملال کے بارے میں؟ دراصل میں کچھ دنوں پہلے بیمار ہو گئی تھی اور میں نے کالج آنا بند کر دیا تھا کیونکہ میری حالت بہت خراب تھی اور سب نے مجھے فون کر کے میرے حال کے بارے میں پوچھا، لیکن ثنا نے مجھے کوئی کال نہیں کیا اور میں بہت زیادہ مجھے تکلیف ہوئی تھی اور مجھے کچھ عجیب سا فیل ہو رہا تھا کہ جس سے میں سب سے زیادہ امید کرتی ہوں اور اس نے مجھے فون نہیں کیا. ثنا تو اس کی کیا وجہ تھی؟ آپ کیا کہنا چاہیں گی زارا سے اس بارے میں؟ بات یہ ہے کہ یہ پہلے دن کالج میں ہی بیمار ہوئی تھی. جب یہ گھر پہنچی تو میں نے اسے فون کیا، یہ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی تو اس کو ڈاکٹر نے ریسٹ کے لیے کہا تھا. اگلے دن ہماری لینڈ لائن خراب ہو گئی تھی اور جس کی وجہ سے میں اس کو فون نہیں کر پائی. میرے پاس سیل بھی نہیں تھا کہ میں اس کو فون کر پاتی. میں نے کالج سے اس کو ایک فرینڈ کے سیل سے میسج کیا تھا جس کا مجھے جواب نہیں ملا. تو زارا جس وقت آپ دونوں کے بیچ میں یہ ملال تھا آپ کیسا محسوس کر رہی تھی اس وقت؟ مجھے بہت برا لگ رہا تھا کیونکہ جس فرینڈ سے میں سب سے زیادہ امید کرتی تھی اور اس نے مجھے فون کر کے میرے حال کے بارے میں نہیں پوچھا تو مجھے فرینڈ شپ کی تسلی ہو گئی تھی. تو پھر اب کیونکہ یہ ملال دور ہو چکا ہے، ثنا آپ بتائیں کہ یہ ملال پھر دور کیسے ہوا؟ جس دن یہ کالج آئی میں نے اس کو گلے سے لگایا اور ہم نے ڈھیر ساری باتیں کی اور اس کے بعد یہ ملال ختم ہو گیا. زارا آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ نے ملال کیسے ختم کیا؟ ایکچولی جب میں نے اس سے بات کی تو مجھے لگا کہ اس کی بھی کوئی مجبوری رہی ہوگی جس وجہ سے یہ مجھے فون نہیں کر پائی، تو میں نے پھر اس بات کو وہیں پہ ختم کر دیا. ایسے چھوٹے چھوٹے ملال تو اچھے دوستوں کے بیچ ہوتے ہی رہتے ہیں. آپ ہمارے ان دوستوں سے کیا کہنا چاہیں گی جن کے بیچ یہ چھوٹے چھوٹے ملال ہوتے ہیں؟ میں ان دوستوں سے یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے ملال ہیں یہ ہماری دوستی میں بہت معنی رکھتے ہیں اور اس سے ہمیں ایک دوسرے کی اہمیت سمجھ آتی ہے، لیکن جتنی جلدی ہو سکے ہمیں یہ ملال ختم کرنے چاہیے ورنہ یہ دوستی میں بہت برا اثر ڈالتے ہیں. اچھا تو ثنا آپ ہمارے دوستوں کو کیا کہنا چاہیں گی؟ جیسا زارا نے کہا میں بھی یہی کہوں گی کہ ہمیں ملال دل میں نہیں رکھنا چاہیے اور جلد سے جلد اسے دور کر دینا چاہیے.